अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन आमीन। क्या हाल है आप लोगों का? आज हम इंशाल्लाह हरूफ़ लीन को पढ़ेंगे। लीन जो कहते हैं ना, वो कहते हैं नरमी को, यानी किसी चीज़ को नरमी से पढ़ने को क्या कहते हैं? लीन कहते हैं। और हरूफ़ लीन क्या हैं? दो हैं। वाव साकिन से पहले अगर ज़बर हो और या साकिन से पहले ज़बर हो, यानी वाव और या ये दोनों क्या हैं? हरूफ़ लीन हैं। और ये दो क्या है? वाव और या दोनों का साकिन होना ज़रूरी है और उनसे पहले ज़बर होना ज़रूरी है। यानी अगर वाव साकिन है और या साकिन तो है, लेकिन उससे पहले ज़बर नहीं है, ज़ेर है, तो हरूफ़ लीन नहीं होंगे। जैसे आप अगर देखें हरूफ़ लीन की कंडीशंस क्या हैं? वाव है या है, इन दोनों में से पहली कंडीशन क्या है? वाव होना चाहिए और या होना चाहिए। दूसरी कंडीशन क्या है? वाव और या दोनों साकिन होने चाहिए। हरकत वाले होंगे तो वो लीन में कंसीडर नहीं होंगे। तीसरी कंडीशन क्या है? वाव और या साकिन तो हो लेकिन उससे पहले ज़बर हो। ये तीन कंडीशंस जब वाव और या पे पूरी हो जाएंगी तो आप उन्हें हरूफ़ लीन कहेंगे, वरना वो हरूफ़ लीन नहीं होंगे। एग्ज़ाम्पल के तौर पे आप देखें, अपना सूरतुल कहफ़ खोल लें, ठीक है। अब आप देखें सूरतुल कहफ़ की आयत नंबर 2, वयुबश्शिरल मुमिनीना, यहाँ पर देखिए या आ गया, मुमिनीन में या आया है, हरूफ़ लीन की पहली कंडीशन पूरी हो गई। या साकिन है, हरूफ़ लीन की दूसरी कंडीशन भी पूरी हो गई। और या साकिन से पहले ज़ेर है, ठीक है। तो यहाँ पर हरूफ़ लीन की कंडीशन टूट रही है, क्योंकि मैंने आपसे कहा था कि तीन कंडीशंस हैं। पहली कंडीशन क्या है? या होना चाहिए। दूसरी कंडीशन या साकिन होना चाहिए। तीसरी कंडीशन या साकिन से पहले ज़बर होनी चाहिए, तो हरूफ़ लीन होंगे। यहाँ पर या साकिन से पहले ज़ेर है, तो ये क्या बन रहा है? हरूफ़ मद्दा बन रहे हैं। इसको दो हरकत जितना लंबा करेंगे, अल मुमिनीन, ठीक है। ये हरूफ़ लीन नहीं है, ठीक। बताने का मकसद ये है कि आप लोग हरूफ़ लीन और हरूफ़ मद्दा में कंफ्यूज नहीं होना आप लोगों ने। मैंने इसलिए आपको एग्जाम्पल सबसे पहले हरूफ़ मद्दा की दी है, ताकि आप लोगों को डिफरेंस दोनों साथ साथ हो तो समझ आ जाए। हरूफ़ लीन की तीन कंडीशंस हैं। या पहली कंडीशन वाव होना चाहिए या होना चाहिए। दूसरी कंडीशन दो वाव और या दोनों साकिन होने चाहिए। तीसरी कंडीशन उनसे पहले ज़बर होना चाहिए। जैसे आप निकालें सूरतुल कहफ़ की आयत नंबर 15 को निकालें। आयत नंबर 15 में आप देखें, आपको नज़र आ रहा होगा, हाउलाई कौमुन इत्तख़ज़ू मिन दूनिही आलिहा। इसके बाद आप देखें लव। अब आप इस लव को देखें, वाव है, हरूफ़ लीन की पहली कंडीशन पूरी हो गई। वाव के ऊपर साकिन भी है, हरूफ़ लीन की दूसरी कंडीशन पूरी हो गई। और वाव साकिन से पहले ज़बर आ गया है, तो यानी हरूफ़ लीन की तीसरी कंडीशन भी हमारी यहाँ पे पूरी हो गई। तो इसको आप कैसे पढ़ेंगे? लव, नरमी से। लव यानी ज़बर को भी अता करेंगे और नरमी से साथ ही वाव को अता कर देंगे, लव। इसी तरह हमज़ा ज़बर वाव साकिन औ, बा ज़बर वाव साकिन बऊ, ता ज़बर वाव साकिन तऊ, सा ज़बर वाव साकिन सऊ, और इसी तरह जऊ, हऊ, खऊ। इसी तरह हमज़ा ज़बर या साकिन आई, बा ज़बर या साकिन बई, ता ज़बर या साकिन तई। या की एग्जांपल भी आपको दिखाती हूँ। सूरतुल कहफ़ की ही आप आयत नंबर खोल लें 18। सूरतुल कहफ़ की आयत नंबर 18 देखेंगे आप, तो लिखा हुआ है व तहसबुहुम अयक़ाज़न। यहाँ पर देखिए या है, हरूफ़ लीन की पहली कंडीशन पूरी हो गई। या साकिन है, हरूफ़ लीन की दूसरी कंडीशन पूरी हो गई। और या साकिन के ऊपर ज़बर है, यानी हरूफ़ लीन की तीसरी कंडीशन भी यहाँ पर पूरी हो गई। तो ये क्या है? हरूफ़ लीन यहाँ पे हो रहा है, तो उसको कैसे पढ़ेंगे? नरमी से, अयक़ाज़न। इसी तरह ये बिल्कुल ऐसे है, आई, बई, तई, सई, जई। इसी तरह आगे इसी आयत में आप देखेंगे ज़िराई, यहाँ पर भी आइन ज़बर या साकिन है, या साकिन से पहले ज़बर आ गया, हरूफ़ लीन की
کنڈیشنز تینوں پوری ہو گئی. ذراعیہ ٹھیک. علیہم خوفا لإلافل لإلافل نہیں آئے گا لا ریبا ٹھیک ہے. یہ سارے کیا ہیں یا ساکن اور واؤ لین اور یا لین کی ایگزامپلس ہیں. اب میں آپ کو تھوڑا سا نا اس کو بتانا چاہتی ہوں کہ شد والا یا لین کیسے پڑھتے ہیں. جب ہم نے آپ کو تصویر بھی نظر آ رہی ہوگی, جب ہم نے شد کا پڑھا تھا تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جس بھی لیٹر کے اوپر ڈبلیو کی شکل ہوتی ہے یعنی شد ہوتی ہے وہ ایکچولی 2 بار ہوتا ہے. اس کو 2 بار لکھنے کو ختم کرنے کے لیے ایک ہی بار اس کو لکھا جائے تو اس کے اوپر شد ڈال دی جاتی ہے. جیسے آپ دیکھیں حمزہ زبر یہ جو ابا ٹھیک ہے حمزہ ہے ٹھیک ہے اور با ہے اور با کے اوپر شد ہے اور اوپر زبر ہے ابا. اگر اس کو کھول کے لکھا جائے تو یہ کیا تھا بیسیکلی حمزہ زبر با ساکن اب با زبر با ابا ٹھیک ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ کا جو نام کے اوپر شد ہے بیسیکلی یہ لام 2 بار تھا. اس 2 بار کے لام کو ایک بار کر کے اوپر شد ڈال دی یہ بتانے کے لیے کہ پڑھا 2 بار ہی جائے گا لیکن لکھا 1 بار جائے گا. جیسے آپ دیکھیں میں نے لکھا ہوا ہے کھول کے حمزہ زبر لام ساکن پہلے ال پھر لام کھڑی زبر لا اللہ ٹھیک. اسی طرح یہ شد جو ہے پڑھی جاتی ہے. اب آپ کھولیں اگر سورۃ الکہف کی آیت نمبر 2 کو تو آیت نمبر 2 کہاں سے شروع ہو رہی ہے قیمن. اگر آپ قیمن کو توڑیں تو کیا ہے بیسیکلی یا کے اوپر شد ہے نا ٹھیک ہے لیکن آپ اس کو اگر توڑیں تو کیا بنے گا یا 2 بار لکھا گیا ہے 1 بار ساکن 1 بار حرکت کے ساتھ ٹھیک ہے. جس بھی لیٹر کے اوپر شد ہوتی ہے وہ کیا ہوتا ہے 2 بار لکھا جاتا ہے. پہلی بار ساکن لکھا ہوتا ہے دوسری بار اس کی اپنی حرکت جو لیٹر کے اوپر لکھی ہوئی ہے اس کے ساتھ لکھا جاتا ہے. جیسے ابا کی ایگزامپل میں نے آپ کو بتائی تھی تو با جو ہے شد ہے با 2 بار لکھا جائے گا. پہلی بار با کے اوپر ساکن ہے اور دوسری بار با کے اوپر کیا تھی زبر تھی تو ہم وہی حرکت لگا دیں گے ابا. اسی طرح اللہ تعالیٰ کا نام کا جو لام ہے پہلی بار زبر تھی دوسری بار پہلی بار ساکن دوسری بار کھڑی زبر اللہ. اسی طرح قیمہ جو ہوگا اس کو کیا کریں گے اگر اس کو توڑ کے لکھیں قاف زبر یا کے اوپر شد ہے نا اس کا مطلب ہے یا 2 بار لکھا جائے گا. پہلی بار یا ساکن لکھا جائے گا قاف زبر یا ساکن کئی. تو اب آپ دیکھیں کہ یا ساکن ہے اور یا ساکن سے پہلے زبر ہو گیا تو یہ حروف لین ہو رہا ہے تو اس کو کیسے پڑھیں گے کئی. اور اس کے بعد یا کے اوپر کیا ہے زیر ہے تو اس کو 2 بار پڑھنا ہے اور شد کو ہمیشہ مضبوطی سے پڑھتے ہیں تو اس کو کیسے پڑھیں گے قیمن قیمن. مضبوطی سے تھوڑا سا ساؤنڈ دیں گے مضبوطی سے ادا کریں گے قیمن قیمن ٹھیک ہے. اس طرح سے آپ شد کو اور لین کو اکٹھا جب آ جائیں تو ان کو ایسے ادا کریں گے. انشاءاللہ آپ اس کو 1-2 بار اور سنیں گے تو آپ کو یہ شرح صدر اور ہو جائے گا. آپ اس کے مکمل اس کو انڈرسٹینڈ کر لیں گے. جو حروف لین ہیں ان کی ایگزامپلز ڈھونڈیں سورۃ الکہف سے اور ان کو پڑھیں اور اگر آپ کو نہیں سمجھ آ رہا تو تلاوت لگائیں اور تلاوت لگا کے اس کو سنیں. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ.